आदाब, मुनसिफ टीवी में आपका इस्तकबाल है और आप देख रहे हैं जेकेएल डायरी। पहले हेडलाइंस। में ताउन किया है। डॉक्टर ऑर्थो ऑयल के साथ साथ डॉक्टर ऑर्थो कैप्सूल्स साथ लेना ना भूलें। मुआशरे की तरक्की के लिए खवातीन की तरक्की नागुज़ीर। जम्मू कश्मीर की तामीर खवातीन के बाख्तियार होने से ही मुमकिन। एलजी मनोज सिन्हा का बयान। बीजेपी के कौमी सदर नितिन नवीन का पहली बार जम्मू दौरा। श्यामा प्रसाद मुखर्जी को पेश किया खराज अक़ीदत। कहा, कारकुन खित्ते में उनके ख्वाबों को कर रहे हैं पूरा। रियासती दर्जे की बहाली के लिए जंतर मंतर पर एहतजाज जायज। कांग्रेस अपने मौक़िफ़ पर कायम। गुलाम अहमद मीर की मुनसिफ टीवी से खास बातचीत। यात्रा मजहबी अक़ीदत का मामला। सहूलियात के नाम पर मकामी लोगों को परेशान न किया जाए। जंग किसी मसले का हल नहीं। मीर वाइज उमर फारूक का बयान। मुतनाज़ा किताब ग्रेट पर्सनालिटीज ऑफ जम्मू एंड कश्मीर किताब की इशाअत का मकसद अमन खराब करना और मुज़ाकरात के लिए पाकिस्तान दहशतगर्दी खत्म करे। NCMLA तनवीर सादिक का बयान। नए अजला को काउंसिल न देने पर लद्दाख में एहतजाज। जिला सतह पर हिल डेवलपमेंट काउंसिल को नजरअंदाज नहीं किया जा सकता। साबिक CEC ऋषि गलसन का रद्दअमल। किश्तवाड़ में फ्लैश फ्लड से क्वार पावर प्रोजेक्ट मुतासर। मुतादिद गाड़ियां मलबे तले दब गई। कौमी शाहराह और अहम सड़कें बंद। और खबरें तफसील से। LG मनोज सिन्हा ने आज कहा कि मुआशरे की तरक्की के लिए खवातीन की तरक्की नागुज़ीर है। श्रीनगर में जेंडर इक्विटी एडवोकेट्स की एक तकरीब से खिताब करते हुए LG ने इस बात पर जोर दिया कि जम्मू कश्मीर की तामीर और तरक्की तभी मुमकिन है जब खवातीन बाख्तियार और माशी तौर पर खुद कफील हों और फैसला साजी के अमल में फ़ाल किरदार अदा करें। LG ने मज़ीद कहा कि उनका ख्वाब एक ऐसा जम्मू कश्मीर है जहाँ खवातीन तालीम, सनत, एंटरप्रेन्योरशिप और हुक्मरानी जैसे शोबों में क़यादत करें। सिन्हा ने इस यकीन का इजहार किया कि आने वाले वक्त में खवातीन को सियासी मैदान में भी ज़्यादा नुमाइंदगी मिलेगी। अब मैं एक ऐसे जम्मू कश्मीर की कल्पना स्वाभाविक रूप से करता हूँ जहाँ महिलाएं स्कूल हो, यूनिवर्सिटी हो, कॉलेज हो, इंडस्ट्री हो, सोशल ऑर्गेनाइजेशंस हों, महिलाएं ही नेतृत्व करें और जहाँ वे साहित्य की उत्कृष्ट कृतियों का सृजन भी करें, कविता के माध्यम से संवेदनाओं को स्वर भी दें और कला के माध्यम से भारत को और दुनिया को प्रेरित करें, एंटरप्रेन्योरशिप के माध्यम से नई आर्थिक संभावनाओं का भी निर्माण करें। एक ऐसे जम्मू कश्मीर की कल्पना मैं करता हूँ जहाँ महिलाएं शासन और प्रशासन में भी महत्वपूर्ण भूमिका निभाएं। बीजेपी के कौमी सदर नितिन नवीन ने जम्मू का दौरा करके पार्टी लीडर डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी को याद किया और उन्हें अकीदत का नजराना पेश किया। जम्मू में पार्टी कारकुनों से बात करते हुए उन्होंने कहा कि आज बीजेपी के तमाम वर्कर्स जम्मू कश्मीर में मुखर्जी के ख्वाबों को पूरा कर रहे हैं। नितिन नवीन ने खित्ते की तरक्की की तारीफ की और कारकुनों पर जोर दिया कि वो पार्टी को मजीद मजबूत बनाने के लिए मिलकर काम करें। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने इस देश के लोगों को सुरक्षित जीवन देने का जो संकल्प किया है, जब जब इस देश पे नापाक इरादों के साथ लोगों ने देखा है, उसको ईंट का जवाब पत्थर देने का काम किया। और मैं मानता हूं ये देश के लोगों को आज एक ऐसा प्रधानमंत्री मिला है जो देश के लोगों की सुरक्षा के प्रति, उनके विकास के प्रति संकल्पित है। और मैं कहता हूं जम्मू कश्मीर का युवा कल तक स्टोन पेटर्स के रूप में जाना जाता था, आज कश्मीर का युवा जम्मू कश्मीर का रणजी विजेता। नेशनल कॉन्फ्रेंस के तर्जुमान और जडेबल के रुकन असम्बली तनवीर सादिक ने आज श्रीनगर में मीडिया से बात करते हुए कहा कि मुतनाज़ा किताब ग्रेट पर्सनालिटीज ऑफ जम्मू एंड कश्मीर के इशाअत और तकसीम का मकसद जम्मू कश्मीर के पुरअमन माहौल को ख़राब करना है। उन्होंने मजीद कहा कि अमन मुज़ाकरात के आगाज़ के लिए पाकिस्तान को दहशतगर्दी से पाक माहौल पैदा करने की ज़रूरत है। इसके अलावा तनवीर सादिक ने उम्मीद ज़ाहिर की कि LG इंतज़ामिया 13 जुलाई के शोहदा को खराज तहसीन पेश करने के लिए इजाज़त देगी।
امید پہ دنیا قائم ہے اور ہمیشہ مجھے لگتا ہے انسان کو پازیٹیو رہنا چاہیے. ہم صرف دلی یہ کہنے کے لیے جا رہے ہیں, ہم ان ایوانوں میں وہ بات پہنچانا چاہتے ہیں کہ جن ایوانوں نے ہم سے وعدہ کیا تھا, کیونکہ یہ صرف نیشنل کانفرنس کا ایک مشن نہیں ہے, یہ مشن ہر ایک اس انسان کا ہے جو سمجھتا ہے کہ جموں کشمیر کے ساتھ غلط ہوا, جموں کشمیر کی جو حق ہے, جو ہم جموں کشمیر کی جو آئیڈینٹی ہے اس کو کہیں ٹھیس پہنچی. یہ ان سب لوگوں کی ایک مشن ہے جو یہ سمجھتا ہے کہ ہمارا جو حق ہے ہمیں واپس دینا چاہیے, اور مجھے لگتا ہے اسی میں نیشنل کانفرنس نے ایک پہل کی ہے, اور ہم امید کرتے ہیں بڑھ چڑھ کے ہر ایک اپنی سیاسی سوچ, اپنی ہر کوئی چیز سائڈ پہ رکھ کے فاروق صاحب کی بات, فاروق صاحب کی اپیل, نیشنل کانفرنس کی جو اپیل ہے اس میں اپنے ہاتھ میں ہاتھ لے کر جنتر منتر پہ جائے اور دلی والوں سے پھر سے وہ اپیل کرے کہ جو وعدہ انہوں نے کیا تھا ہم سے, چاہے وہ سپریم کورٹ نے, پردھان منتری یا گرہ منتری نے, وہ وعدہ اب اپروپریٹ ٹائم آ چکا ہے اور وہ ہم کو دینا چاہیے. کانگریس کے سینئر رہنما اور ایم ایل اے غلام احمد میر نے جموں کشمیر کے ریاستی درجے کی بحالی کے مطالبے پر جنتر منتر میں مجوزہ احتجاج کو جائز قرار دیتے ہوئے کہا کہ یہ مطالبہ 5 اگست 2019 کے فیصلوں کے بعد پیدا ہونے والی صورتحال کا نتیجہ ہے. انہوں نے کہا کہ ریاستی درجے کی تبدیلی بغیر عوامی مشاورت کے کی گئی, جس سے عوام میں شدید مایوسی پیدا ہوئی, جبکہ کانگریس اپنے موقف پر آج بھی قائم ہے. اس موقع پر منصف ٹی وی سے جی امیر نے خاص بات چیت کی. پہلے تو سب سے بڑی بات سمجھنے والی ہے کہ ایسا پروٹیسٹ کرنے کی ضرورت کیوں پڑ رہی ہے, کیونکہ بے وجہ ریاست جموں کشمیر کے درجے کو توڑا گیا 5 اگست 2019 کو, ہمارا سٹیٹس ڈاؤن کیا گیا, ہماری اتھارٹی چھینی گئی, اور جموں کشمیر کے لوگوں کے مطلب مشورے کے بغیر ہی, کوئی سرکار نہیں تھی, کوئی نمائندگی نہیں تھی, اور دلی والوں نے اپنے بھیجے ہوئے گورنر سے کنسنٹ لی اور دلی میں جا کر قانون پاس کیا. یہ پہلے ہی جمہوریت میں ایک آئین پر سب سے بڑا دھچکا ہے. ایسا کبھی نہیں ہوا ہے, پہلے تو یوٹیز کو سٹیٹ ہوتا تھا, سٹیٹ کو کبھی یوٹی نہیں بنایا جاتا ہے. میرے باعث کشمیر ڈاکٹر مولوی محمد عمر فاروق نے آج کہا کہ امرناتھ یاترا مذہبی عقیدت کا معاملہ ہے اور کشمیری عوام مہمان نوازی کی روایت کے مطابق یاتریوں کا احترام کرتے ہیں. سری نگر میں میڈیا سے بات کرتے ہوئے انہوں نے انتظامیہ پر زور دیا کہ یاتریوں کی سہولیات کے ساتھ مقامی لوگوں کی زندگیوں میں خلل نہ ڈالا جائے. کتابوں پر پابندی کو غیر جمہوری قرار دیتے ہوئے انہوں نے کہا کہ تاریخ کو مسخ نہیں کیا جا سکتا. پاک بھارت تعلقات پر میر واعظ نے زور دیا کہ جنگ کسی مسئلے کا حل نہیں, لہذا وینکیا نائیڈو اور منموہن سنگھ کے ادوارے کی طرح دہلی اور اسلام آباد اور سری نگر کے درمیان بامانہ مذاکرات ضروری ہے. اٹس انفارچونیٹ کہ جو اتنا سخت انہوں نے فیصلہ لیا ہے اور 7-8 لوگوں کو شاید سسپینڈ کر دیا گیا ہے. دیکھیے پہلی بات تو یہ ہے کہ کشمیر کی تاریخ کوئی 2019 سے شروع نہیں ہو رہی ہے. کشمیر کی تاریخ جو ہے وہ ہماری ایک روایت رہی ہے, ہماری 5000 سال کی تاریخ ہے, اور ہمیں تاریخ کے ہر باب پر فخر ہے. 5000 سال کی اگر ہم بات کریں, ہمارا شیوازم کا دور تھا, بدھزم کا دور تھا, اسلام آیا, اور اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ 47 کے بعد جو پولیٹیکل معاملات ہوئے, انڈیا پاکستان جو ہے ایز 2 انڈیپینڈنٹ کنٹریز سامنے آئیں, تو ایک ہسٹری ہے, ایک پس منظر ہے. آپ ہر ایک چیز کو تھوڑی آپ ختم کر سکتے ہیں, اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ سوچ جو ہے یہ ایکیڈمک سوچ نہیں ہے. جیسے آپ نے کہا کہ میں یہ حیرانی کی بات ہے کہ ہر کسی چیز کو جہاد کا نام دیا جاتا ہے. کبھی بی جے پی والے لو جہاد کی بات کرتے ہیں, کبھی لینڈ جہاد کی بات کرتے ہیں, اب یہ نیا ایکیڈمک جہاد جو ہے اس کی یہ بات کر رہے ہیں. یہ افسوسناک چیزیں ہیں. دیکھیے آپ ہر قسم کا لٹریچر جو ہے وہ اویلیبل ہے مارکیٹ میں, کرٹیکل بھی ہو سکتا ہے, تعریف بھی ہو سکتی ہے, تو اس کو بار بار چیزوں کو بند کرنا, بین لگانا, میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک وائبرنٹ معاشرے کی بات نہیں ہے. یہ آپ تھوڑی یہ کوئی ایسا عمل ہے کہ آپ زور زبردستی سے تاریخ کا ایک ہی حصہ آپ پڑھانا چاہتے ہیں لوگوں کو. تو یہ افسوسناک ہے, اور میں سمجھتا ہوں کہ یہاں کی سول سوسائٹی کو بھی, یہاں کی پولیٹیکل پارٹیز کو بھی, سب کو اس پر بات کرنی چاہیے. جموں کشمیر قانون ساز اسمبلی کی ماحولیاتی کمیٹی کے چیئرمین اور کلگام سے رکن اسمبلی محمد یوسف طارقامی نے آج سری نگر میں منعقدہ ایک ورکشاپ سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ جموں کشمیر میں ماحولیاتی بگاڑ ایک انتہائی تشویشناک صورتحال اختیار کر چکا ہے اور وقت آ گیا ہے کہ منتخب حکومت ٹھوس اقدامات اٹھائے. طارقامی نے زور دے کر کہا کہ خاص طور پر مذہبی مقامات کی صفائی ستھرائی پر خصوصی توجہ دی جائے جہاں عقیدت مندوں کا بھاری رش رہتا ہے.
हमारा मुतालबा ये भी है इलेक्टेड गवर्नमेंट उमर साहब की, उनसे ये गुजारिश है कि जहाँ तक माहौलियात का ताल्लुक़ है, हमारे वेस्ट मैनेजमेंट का ताल्लुक़ है, हमारे प्लास्टिक की वबा को दूर करने का सवाल है, हमारे जो वाटर बॉडीज़ है उनको एनक्रोचमेंट से बचाने के लिए लैंड माफिया से, उसकी तरफ कोशिश की जानी चाहिए। ये हमारा मुतालबा रहेगा इलेक्टेड गवर्नमेंट से, इलेक्टेड लेजिस्लेचर से, सिविल सोसाइटी से, और हमारे जितने भी अदीब हैं, राइटर्स हैं, उनसे, क्योंकि ये एक ऑर्गेनाइजेशन का काम नहीं हो सकता और ये सिर्फ गवर्नमेंटल काम नहीं हो सकता। जो कि गवर्नमेंट की अपनी जिम्मेदारियां हैं, मशीनरी की अपनी जिम्मेदारियां हैं, लेकिन जो मैंने कहा, कल मैं गया था इस इलाके में, श्रीनगर के इलाके में अचन गया था और साथियों के साथ, और फिर वहाँ हमने देख लिया कुछ और भी जो डल के अभी सिलसिला है। लद्दाख में नए अजला को खुद मुख्तार हिल डेवलपमेंट काउंसिल देने के मामले पर करगिल डेमोक्रेटिक अलायंस के मुबीना एतराज़ात के खिलाफ द्रास और जंस्कार समेत मुख्तलिफ इलाकों में शदीद अवामी एहतजाज शुरू हो गया है। इससे कबल 22 जून को ले एपेक्स बॉडी और KDA के दरमियान मरकजी मुशीर की मौजूदगी में एक अहम इजलास हुआ, जिसमें दस्तखतशुदा दस्तावेजात के बाद मुज़ाकरात मुस्बत समत में आगे बढ़ने की उम्मीद जाहिर की गई थी। उधर लेह के साबिक़ चीफ एग्जीक्यूटिव काउंसलर एडवोकेट ऋषि गाल्सन ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में वाज़ेह किया कि ज़िला सतह पर हिल डेवलपमेंट काउंसिल को नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता और वो KDA की जानिब से इसकी मुखालफत पर हैरान है। डिस्ट्रिक्ट काउंसिल बेगा गो ऑब्जेक्शन चुआ जाचियाले सो बजंग nge khalna nga taruang diring chuk banga hamago council bo ngata big ngata district munina churches bega chief ya objection zat hin jarkan bega yale tatebe objection churches se reason jigyale gyongos yale yana nikte reason bo kone mola meru ona e objection bo if ya justin e वादी चनाब में शदीद बारिश के बाद आने वाले फ्लैश फ्लड्स ने ज़िला किश्तवाड़ में 540 मेगावाट ग्वार हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर प्रोजेक्ट को मुतासर कर दिया, जबकि डोडा किश्तवाड़ कौमी शाहरा और सिंथन टॉप मुर्गन टॉप सड़क भी बंद हो गई। सैलाबी मलबे तले मुतादिद गाड़ियां दब गई हैं, तहम खुशकिस्मती से किसी जानी नुकसान की इतला नहीं है। एडिशनल डिप्टी कमिश्नर पवन कोतवाल ने सूरत हाल पर तफसीली जानकारी दी। आज सुबह से 4 बजे से 8 बजे तक यहाँ पर एक हैवी रेनफॉल आया, जिसमें 1-2 घंटे जो मूसलाधार बारिश आया, उसमें ओवरऑल जो हमारी सिचुएशन जो डिस्ट्रिक्ट किश्तवाड़ की है वो नॉर्मल है। कोई लॉस ऑफ लाइफ और प्रॉपर्टी को कोई डैमेज नहीं हुआ है। अलबत्ता हमारा जो पुल्लर नाला नियर टेल रेस टनल TRT कवाड़ में जो थोड़ा सा वो नाला आया, उस नाले में जो हमारे 2 डंपर प्रोजेक्ट के और एक मिलिंग मशीन, एक ROC, एक जो कंप्रेसर है, वो थोड़ा सा पार्शली हम कहते हैं उसको, पार्शली बरीड हुआ था डेब्रीज के अंदर। वो भी टायरों तक की था, ज़्यादा नहीं दबे थे, तो उनको डोडा के प्रेमनगर इलाके में तूफानी सैलाब के बाद कौमी शाहरा 244 आर्जी तौर पर मुतासर हुई, ताहम इंतजामिया ने फौरी कार्रवाई करते हुए सड़क साफ करके ट्रैफिक बहाल कर दी। डिप्टी कमिश्नर कृष्ण लाल ने वाज़ेह किया कि ये बादल फटने का वाक़या नहीं था, किसी जानी या माली नुकसान की इतला नहीं, जबकि आवाम से सिर्फ मुसद्दक़ा मालूमात पर यकीन रखने की अपील की गई है। देर रात में जो बारिश हुई उसकी वजह से हमारे हैवी डाउनपोर हुआ ठाठरी तहसील के प्रेमनगर एरिया में, तो वहाँ से हिलॉक साइड से मड वगैरह रोड पे इकट्ठा हो गया था, जिसको के मॉर्निंग में ही क्लियर कर दिया और रोड को रिस्टोर कर दिया। इसी तरह हमारा एक चिराला तहसील में वहाँ पर भी पानी आया था और उससे भी काफ़ी स्टोन मड वगैरह वहाँ पर आया, तो वहाँ पर भी उसको क्लियर कर दिया गया है। तो ऐसा कोई पैनिक होने वाली बात नहीं है ये, क्योंकि हमारा डिस्ट्रिक्ट एक पहाड़ी डिस्ट्रिक्ट है और इसमें जब हिलॉक्स पे बारिश पड़ती है तो उससे मिट्टी वगैरह निकल के तो सड़कों पे आ जाती है, कई बार पानी।
महकमा मौसमियात ने जम्मू कश्मीर में अगले चंद दिनों तक तेज़ हवाओं और गरज चमक के साथ वसी पैमाने पर बारिशों की पेशगोई की है। डायरेक्टर डॉक्टर मुख्तार अहमद के मुताबिक मैदानी इलाकों में मूसलाधार बारिशों के बायस नदी नालों में तगयानी और पेशियां गिरने का खदशा है। मौसम जो है थोड़ा हॉट एंड ह्यूमिड रहा लास्ट पिछले कई दिनों से, और आज मॉर्निंग में जैसे एक्सपेक्टेड था जम्मू डिवीजन के खासकर जम्मू के मैदानी इलाके, पीर पंजाल रेंज और इसी तरह चिनाब वैली के अंदर एक हैवी स्पेल जो है देखा गया, जिसके कारण फ्लड्स कुछ एक जगहों पे मडस्लाइड लैंडस्लाइड भी हुए। और इसी तरह अभी मौसम जो है क्लाउडी बना हुआ है थ्रू आउट द डे, और एक स्पेल हल्की बारिशों का खासकर साउथ कश्मीर के कुछ एक डिस्ट्रिक्ट्स और इसी तरह नॉर्थ और नॉर्थ वेस्टर्न पार्ट्स में भी जो है बारिशों के चांसेस हैं, लेकिन कुछ एक डिस्ट्रिक्ट्स के अंदर थोड़ा ब्रीफ इंटेंस शावर्स के भी चांसेस हैं। जम्मू कश्मीर होटलर्स एंड रेस्टोरेंट एसोसिएशन के सदर बाबर चौधरी ने आज श्रीनगर में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए एलजी इंतजामिया पर जोर दिया कि अमरनाथ यात्रियों की सहूलत के लिए बालतल और नूनवन बेस कैंप्स पर 2 एयरपोर्ट टर्मिनल्स कायम किए जाएं। उन्होंने कहा कि इस वक्त सयाहों की आमद अपने उरूज पर है और तमाम होटल हाउस बोट्स मुकम्मल तौर पर बुक हो चुके हैं। बाबर चौधरी ने मजीद कहा कि श्रीनगर एयरपोर्ट पर मरम्मत का काम इस अंदाज में किया जाना चाहिए जिससे जारी सयाहती सीजन किसी भी तौर मुतासर न हो। कि मैंने कहा कि 2 टर्मिनल्स यहाँ पे तामीर किए जाएं, एक बालताल में, एक नुनवान बेस कैंप में, कि जिस तरीके से पैसेंजर हैंडलिंग पूरे वर्ल्ड में होती है, एयरपोर्ट्स पे होती है, उसी तरीके की एक टेक्नोलॉजी वाइज की ज़्यादातर जो भी यात्री हैं उनको ज़्यादा देर लाइन में खड़ा ना रहना पड़े, क्योंकि जितना आप मैनुअल सिस्टम रखोगे उतना टाइम टेकिंग होगा। लेकिन जितनी आप इसमें टेक्नोलॉजी लेकर आओगे वो एक यात्री के लिए उसके लिए टाइम की भी बचत होगी, और उसको ना लाइनों में खड़ा रहना पड़ेगा, ना अपनी रसीदें कटवानी पड़ेंगी। पीछे ही रजिस्ट्रेशन में जिस तरीके का हमको एक बोर्डिंग पास दिया जाता है, ठीक है जी, बोर्डिंग पास लेके हम एक टर्मिनल में जाते हैं, वो टर्मिनल में थ्रू सिक्योरिटी प्रोसेस होता है, बैगेज होता है, हमारा ऑटोमेटिक जनरेशन हो जाती है कि हमारी। जम्मू कश्मीर अपनी पार्टी त्राल यूनिट ने सब डिस्ट्रिक्ट अस्पताल त्राल में बुनियादी सहूलियात और अमले की कमी के हवाले से एडिशनल डिप्टी कमिश्नर को मेमोरेंडम पेश किया, जिसमें फौरी इस्लाहात का मुतालबा किया गया। पार्टी तर्जुमान डॉक्टर हरबख्श सिंह के मुताबिक इंतजामिया ने अस्पताल के मामलात की गैर जानिबदाराना तहक़ीक़ात कराने की यकीन दहानी कराई है, जिसके लिए 15 से 30 दिन का वक्त मुकर्रर किया गया। हमने एक चिट्ठी दी थी त्राल एडमिनिस्ट्रेशन को कि 4 तारीख को हम त्राल में प्रोटेस्ट करेंगे। जो हॉस्पिटल में डेफिशिएंसीज़ हैं और जो लोग यहाँ सफ़र कर रहे हैं, वो बड़ा अनफॉर्चुनेट है कि हमारी हेल्थ मिनिस्टर साहिबा भी त्राल आई थी, लेकिन जब वो वहाँ पे रिबन काटा गया मशीन के लिए, वो डायलिसिस मशीन भी 2 साल पहले लगी थी, और मुझे उम्मीद है कि अभी भी शायद वो वहाँ वो जो फंक्शनल डायलिसिस मशीन को होना है, क्योंकि एक टेक्नीशियन आपने कोई MTS ट्रेंड करवाया है, वो किस तरह से पेशेंटों को देख पाएगा, मुझे उसमें भी उम्मीद कम लग रही है। ऑटो ड्राइवर एसोसिएशन का अलग एक मामला था, ये भी त्राल के रहने वाले हैं, हॉस्पिटल का इनका भी मसला है, लेकिन इनका ये था कि इनको परमानेंट कहीं भी इनका स्टैंड नहीं है। उसमें भी ADC त्राल जो हमारे हैं उन्होंने एक इनकी बात सुनी। ज़िला किश्तवाड़ से 96 किसानों का वफ्द 7 रोज़ा जदीद ज़राई तरबियती प्रोग्राम के लिए CS के हिमाचल प्रदेश कृषि विश्वविद्यालय पालमपुर रवाना कर दिया गया है, जहां उन्हें साइंसी काश्तकारी और जदीद ज़राई तकनीकों की अमली तरबियत दी जाएगी। एडिशनल डिप्टी कमिश्नर विनोद कुमार बिनहाल ने किसानों पर जोर दिया कि वो तरबियत से हासिल होने वाले इल्म को अमली तौर पर अपनाएं। आज हमने यहाँ किश्तवाड़ जिले से 2 बसें पालमपुर हिमाचल प्रदेश के लिए भेजी हैं, जो कि एक एक्सपोजर विजिट और ट्रेनिंग प्रोग्राम है। यहाँ से हमने कुल 96 फार्मर्स भेजे हैं, जो कि वहाँ पे जाके ट्रेनिंग करेंगे, एक्सपोजर विजिट करवाएंगे उनकी, और ये टोटल 7 दिन का प्रोग्राम है। इस हमारे टूर प्रोग्राम का मेन मकसद है कि फार्मर की नॉलेज को बढ़ाना है और उनको एक ऐसे प्लेटफॉर्म पे लेके जाना है जहाँ पे वो देख के सीखने की कोशिश करेंगे। नशा मुक्त जम्मू कश्मीर मुहिम के तहत किश्तवाड़ पुलिस ने मुनशियात के खिलाफ कार्रवाई करते हुए एक निजी गाड़ी और 87,540 रुपये नकद रकम जब्त की। कार्रवाई NDPS एक्ट के तहत दर्ज मुकदमे के सिलसिले में की गई। पुलिस का कहना है कि मुनशियात फरोशों के खिलाफ सख्त कार्रवाइयां मुसलसल जारी रहेंगी।
اور کشتواڑ پولیس کے سائبر پولیس اسٹیشن نے بڑی کامیابی حاصل کرتے ہوئے تقریباً 10 لاکھ روپے مالیت کے 54 گمشدہ اسمارٹ فونز برآمد کر کے ان کے اصل مالکان کے حوالے کیے۔ ایس ایس پی نریش سنگھ نے شہریوں پر زور دیا کہ وہ سائبر سیکیورٹی کے اصولوں پر عمل کریں تاکہ آن لائن فراڈ اور ڈیجیٹل جرائم سے محفوظ رہ سکیں۔ کرگل جنگ کے ہیرو شہید سپاہی گردیپ سنگھ کو ان کی برسی کے موقع پر نوشہرہ کے گاؤں کنارا میں فوجی اعزاز کے ساتھ شاندار خراج عقیدت پیش کیا گیا، جہاں بھارتی فوج افسران، اہل خانہ اور مقامی لوگوں نے شرکت کی۔ تقریب میں شہید کی عظیم قربانی، جرت اور حب الوطنی کو یاد کرتے ہوئے 2 منٹ کی خاموشی اختیار کی گئی، جبکہ قوم کی خدمت اور شہداء کے مشن کو زندہ رکھنے کے عزم کا اعادہ کیا گیا۔ گگن ماما باچو پریو نشانے کاؤ، کھیت جو مانڈیو سورما اب جوجن کا داؤ، سورا سو پہچانی ہے جو لڑے دین کے ہیت، پرجا پرجا کٹ مرے کبو نہ چھاڑے کھیت۔ اسی اج تو پہلے 27 سال پیچھے جائیے تا جتے شاید ساڈے پڑوسی دیش نے یہ سوچا ہوگے گا، کیپٹن افتخار اور حولدار حمید نے 12 فوجی جو پاکستانی فوجیاں دے نال کارگل دیاں چوٹیاں تے آ کے اپنا جو بنکر تیار کیتے، انہوں نے یہ سوچا۔ ضلع دراس میں صحت کی سہولیات کو مضبوط بنانے کی جانب اہم پیش رفت مہاراشٹر حکومت کے عطیے سے فراہم کی گئی جدید سٹی اسکین مشین اور ایمبولینس کا ممبر پارلیمنٹ ڈاکٹر شریکانت شندے نے باقاعدہ افتتاح کیا۔ تقریب میں عوامی نمائندوں اور اعلیٰ حکام نے شرکت کی، جبکہ مقامی لوگوں نے اس کا خیر مقدم کرتے ہوئے امید ظاہر کی کہ اس سے علاقے کے مریضوں کو بروقت معیاری طبی سہولیات میسر آئیں گی۔ ضلع کلگام کے مرکزیہ ودیالیہ ایمنو میں بیورو آف انڈین سٹینڈرڈز کے اشتراک سے طلباء میں معیار اور سائنسی شعور اجاگر کرنے کے لیے کوالٹی بیداری پروگرام اور پوسٹر مقابلے کا انعقاد کیا گیا۔ تقریب میں طلباء کو بیس کیئر ایپ سے متعلق معلومات فراہم کی گئیں، جبکہ نمایاں کارکردگی دکھانے والے طلباء میں نقد انعامات اور اسناد بھی تقسیم کی گئی۔ آج ہمارے اسکول میں BIS کے ریلیٹڈ ایک پروگرام ہوا تھا، جس میں ہمیں میم نے جو ہے وہ BIS کے ریلیٹڈ بتایا اور ہمیں بتایا کہ جو ہے ہمیں کوئی جب ہم بازار میں کوئی چیز لینے کے لیے جاتے ہیں تو ہمیں دیکھنی چاہیے کہ وہ کوالٹی کی اچھی کوالٹی کا ہے یا نہیں، وہ ہم اس کو خریدیں گے تو پھر اس کی کوئی جو ہے وہ ہمیں اس سے کوئی نقصان تو نہیں ہوگا۔ اس کے لیے میم نے ہمیں بتایا کہ ہم جو ہے وہ BIS کیئر ایپ کو ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں، اس پہ ہم CML ID کو جو ہے وہ یہ ڈال سکتے ہیں، اس پہ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ رجسٹرڈ ہے یا نہیں ہے۔ محرم الحرام کی مناسبت سے ہائیگام میں ادبی مرکزی کمراز جموں کشمیر اور انجمن حسینی اوقاف امامیہ زینبیہ کے اشتراک سے مجلس حسینی کا انعقاد کیا گیا، جس میں شعراء کرام نے حضرت امام حسین علیہ السلام اور شہداء کربلا کو منظوم خراج عقیدت پیش کیا۔ تقریب میں معروف ادیب و شاعر شہناز رشید نے صدارت کی، جبکہ حضرت زینب کی سیرت پر خصوصی مقالہ بھی پیش کیا گیا اور اہل بیت کی عظیم قربانیوں کو یاد کیا گیا۔ کئی دہائیوں کی روایت ہے ادبی مرکز کمراز کے اہتمام سے محرم کے مہینے میں حسینی مشاعرے کا اہتمام ہوتا ہے۔ آج سے پہلے اس مشاعرے کا اہتمام کبھی کسی آڈیٹوریم میں یا کئی سال سے اب ہمارے دفتر کانسپورہ میں ہوتا تھا، لیکن اس بار ہمیں یہ سعادت حاصل ہوئی کہ اس کا اہتمام یہاں ہائیگام میں جو زینبیہ امام باڑہ ہے اس میں اس کا آج انعقاد ہوا، جس میں وادی بر کے شعراء کرام نے شرکت کی اور یہاں مقامی عاشقان حسین علیہ السلام کی ایک بہت بڑی تعداد اس مجلس میں شامل ہوئے اور سب نے اس مجلس کو سراہا، اور اس امید کے ساتھ کہ ہم نے جو یہ سری نگر میں نیشنل اسکول آف ڈرامہ کے تھیٹر ان ایجوکیشن سینٹر اور جموں کشمیر اکیڈمی آف آرٹ کلچر اینڈ لینگویجز کے اشتراک سے اسکولی بچوں کے لیے 15 روزہ سمر تھیٹر ورکشاپ کا آغاز ہوا۔ ورکشاپ کا مقصد تھیٹر کے ذریعے بچوں کی تخلیقی صلاحیتوں، خود اعتمادی، اظہار خیال اور قائدانہ اوصاف کو فروغ دینا ہے۔ افتتاحی تقریب میں ثقافتی اور ادبی شخصیات نے شرکت کرتے ہوئے تھیٹر کو بچوں کی شخصیت سازی اور ہمہ جہت ترقی کا مؤثر ذریعہ قرار دیا۔ جے کلڈاری میں فی الحال اتنا ہی، آداب۔